26वीं आईनी तरमीम नाफिज। सदर ममलिकत आसिफ जरदारी ने दस्तखत कर दिए। 26वीं आईनी तरमीम का पहला मरहला शुरू। पार्लिमानी कमेटी के लिए नून लीग, पीपल्स पार्टी, PTI और JUI ने अरकान के नाम दे दिए। मुस्लिम लीग नून की जानिब से सेनेटर आजम नज़ीर तारड़ का नाम फाइनल। कौमी असम्बली से ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, शाइस्ता परवेज मलिक शामिल। पीपल्स पार्टी ने सेनेटर फारूक एच नाइक को नामजद कर दिया। कौमी असम्बली से नवीद कमर और राजा परवेज अशरफ नामजद। PTI के सेनेटर बैरिस्टर अली जफर, कौमी असम्बली से बैरिस्टर गौहर और साहबजादा हामिद रजा कमेटी का हिस्सा। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा, MQM की खातून रुकन राना निसार का नाम शामिल। स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादिक ने पार्लिमानी कमेटी के अरकान का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पार्लिमानी कमेटी का इजलास दोपहर 4 बजे तलब। पहले मरहले में कमेटी चेयरमैन का इंतखाब होगा। दूसरे मरहले में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए 3 नामों पर गौर होगा। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा आज रात 12 बजे तक 3 सीनियर जजेस के नाम देने के पाबंद हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस याहिया आफरीदी के नाम शामिल होने का इम्कान है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज दिन 11 बजे तलब कर लिया। अरकान को 26वीं आईनी तरमीम पर एतमाद में लिया जाएगा। मुल्क की सियासी और माशी सूरत हाल पर बातचीत हो गई। शंघाई ताउन तंजीम की तफसीलात से आगाह किया जाएगा। वफाकी काबीना CEC के फैसलों की तौसीक करेगी। एक ऐसी हुकूमत जो खुद इस वक्त मैंडेट से नहीं आई हुई और उसने एक हमला किया है। आज़ाद अदलिया का जो लफ्ज़ है, मैं समझता हूं कि आज एक सियाद दिन है उस हवाले से कि वो आज़ाद अदलिया को इन्होंने महकूम कर दिया है एक ऐसी हुकूमत के कि जो खुद इलेक्टेड नहीं है। ये जो तरमीम की गई है, ये गैर आईनी तरमीम, ये भी चंद अशराफिया को सिर्फ उनको ओबलाइज करने के लिए की गई है और उनके नीचे अदलिया को लाकर अदलिया को भी आज़ाद का लफ्ज़ खत्म करके महकूम बना दिया गया है। ऐसी तरामीम को हम नहीं मानते, हम इनको मुसरत करेंगे, खत्म करेंगे। अली अमीन गंडापुर का अदलिया की आज़ादी के लिए जंग लड़ने का ऐलान। वफादारियां बदलने वाले पार्टी मेंबरान को ना छोड़ने का इंदिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा, ऐसी हुकूमत ने अदलिया पर हमला किया जिसके पास जायज़ मैंडेट नहीं। मर्जी के बंदे बिठाकर फैसले लेंगे तो इदारे आगे नहीं बढ़ेंगे। आज़ाद अदलिया को महकूम बना दिया गया। हम ऐसी तरमीम को नहीं मानते। 26वीं आईनी तरमीम अशराफिया के लिए लाई गई। पता चल गया कौन गद्दार था, कौन बुज़दिल और कौन नजरियाती। PTI का आईनी तरमीम के खिलाफ मुल्क गिर वकला तहरीक चलाने का ऐलान। हामिद खान कहते हैं, आइन का हुलिया खराब, अदलिया को कमजोर बना दिया गया। आईनी तरमीम आइन के बुनियादी ढांचे के खिलाफ है। सलमान अकरम राजा ने 26वीं आईनी तरमीम आइन पर हमला करार दे दी। कहा, इस तरमीम से अदलिया की आज़ादी, आइन की रूह खत्म हो गई। हुकूमत एक मास्क है, उसके पीछे जो हैं उनके बारे में जानते हैं। जिस शख्स के खानदान ने यह आइन तख्लीक किया उसी ने निज़ाम और आइन को तबाह कर दिया। खान साहब को छोड़ने वाली नहीं हूँ। कुछ भी मुश्किलात आ जाएं, और मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आप लोगों ने बुरे वक्त में मेरा साथ दिया और आपकी काविशों से मेरा बेटा रिहा हुआ। और ये भी मैं बता दूं कि जो मेरे खिलाफ एक हेट कैंपेन चल रहा है मीडिया पे और सोशल मीडिया पे, ना मैंने कोई डील ली है, ना मैंने कोई वोट दिया है, और मेरा गवाह सिर्फ मेरा अल्लाह ताला है और आप लोग हैं। PTI सेनेटर जरका तैमूर और MNA जैन कुरैशी मंजर-ए-आम पर आ गए। वीडियो पैगाम जारी। जरका तैमूर कहती हैं, अपने अल्फाज पर आज भी कायम हूँ। कल भी बानी PTI के साथ थी, आज भी हूँ। सीने में जो राज दबे हैं कभी वक्त आने पर इफ्शा करूंगी। जैन कुरैशी ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा में रूपोश था, वालिद शाह महमूद कुरैशी के कहने पर रूपोशी इख्तियार की। मुझ पर दबाव डालने के लिए अहलिया को उठाया गया। मुल्तान में PTI कारकुन जैन कुरैशी पर बरहम, पार्टी का गद्दार करार दे दिया। कहा, शाह महमूद और जैन कुरैशी की सियासत खत्म हो गई। पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट देने पर अख्तर मैंगल बरहम, दोनों सेनेटर से इस्तीफा मांग लिया। सरबराह बलूचिस्तान नेशनल पार्टी का कहना है, कासिम रुंझू और नसीमा एहसान सेनेट की रुकनियत से इस्तीफा पार्टी के हवाले करें।
استعفا نہ دینے کی صورت میں ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. چیئرمین سینٹ اور سپریم کورٹ سے کارروائی کے لیے رجوع کیا جائے گا. بی این پی کے دونوں سینیٹرز نے آئینی ترامیم کے حق میں ووٹ دیا تھا. چھبیسویں آئینی ترمیم کے لیے ووٹ کیوں نہیں دیا؟ نون لیگ کا عادل بازئی کے خلاف بڑا ایکشن. اسپیکر قومی اسمبلی نے الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا. ایاز صادق عادل بازئی کو نااہل کر کے نشست خالی قرار دینے کا مطالبہ. عادل بازئی نے نون لیگ جوائن کرنے کے بعد تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی تھی. لگتا ہے سوال ہر روز اٹھے گا، کیس عام بینچ سنے گا یا آئینی بینچ؟ کیا یہ کیس اب آئینی بینچ میں جائے گا یا ہم بھی سن سکتے ہیں؟ جسٹس منصور علی شاہ کے مسابقتی کمیشن سے متعلق ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل پر سماعت پر استفسار. فروغ نسیم نے کہا سیاسی کیسز اب آئینی کیسز بن چکے ہیں. جسٹس عائشہ ملک نے مسکراتے ہوئے ریمارکس دیے، چلیں جی اب آپ جانیں اور آپ کے آئینی بینچ جانیں. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا 3 ہفتوں تک کیس کی سماعت ملتوی کر رہے ہیں، تب تک صورتحال واضح ہو جائے گی. پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست مسترد. تحریک انصاف کے وکیل حامد خان اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ میں تلخ جملوں کا تبادلہ. حامد خان کا موجودہ بینچ کے سامنے دلائل دینے سے انکار. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، یہ نظر ثانی کا معاملہ ہے، ہم نے قانون کو دیکھنا ہے، ہم کوئی ایسا فیصلہ نہیں دیکھیں گے جس پر نظر ثانی زیر التوا ہے. جسٹس مسرت ہلالی نے سوال اٹھایا، ایک جماعت انٹرا پارٹی انتخابات کرانے میں تاخیر کیوں کر رہی ہے؟ وزیر اعلیٰ پنجاب کی آئینی ترمیم پاس ہونے پر قوم کو مبارکباد. مریم نواز کا کہنا ہے 26ویں آئینی ترمیم عوام کی آواز سب سے بلند ہونے کا واضح پیغام ہے. آئینی ترمیم پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے ناگزیر تھی، بر وقت انصاف ہوگا اور ہوتا نظر بھی آئے گا. پنجاب حکومت کے اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت گھروں کی تعمیر کا آغاز. وزیر اعلیٰ کی قرض کی دوسری قسط کا اجرا شیڈول کے مطابق یقینی بنانے کی ہدایت. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پنجاب دھی رانی پروگرام شروع. اجتماعی شادی میں نئے جوڑوں کو 1 لاکھ روپے سلامی دی جائے گی. ادھر پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے کسان کارڈ کا باقاعدہ آغاز کر دیا. آئینی ترامیم کے لیے انتھک محنت کرنے پر شرجیل میمن کا بلاول بھٹو کو خراج تحسین. سینئر وزیر سندھ کا کہنا ہے آئینی ترامیم کا مقصد قوم کو متحد اور وفاق کو مضبوط کرنا ہے. تمام سیاسی قوتوں کو اس کے پیچھے متحد ہونا چاہیے. پی ٹی آئی بھی قوم کی فلاح کے لیے آئینی ترامیم کی حمایت کا اعلان کرے. چھبیسویں آئینی ترمیم سے آئین کی روح متاثر ہو گئی. یہ کارروائی عدلیہ پر قبضہ جمانے کے لیے کافی عرصے سے جاری تھی. افسوس اس بات کا ہے بھٹو کے نواسے نے بھی آئین کی روح کو متاثر کیا. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں ترمیم نے پاکستان کی جمہوری اور عدالتی سیاہ باب میں اضافہ کیا. چیف جسٹس کے تقرر کا معاملہ پارلیمانی کمیٹی اور وزیر اعظم کے ہاتھ میں دینا افسوسناک ہے. ادھر پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری کو جمہوریت اور عدلیہ کی آزادی پر ڈاکہ قرار دیا. لاہور ہائی کورٹ کا وراثت کے پیچیدہ تنازع کا قرآن حکیم کے طے کردہ اصولوں پر تاریخی فیصلہ. جسٹس چودھری اقبال نے ریمارکس دیے 1 ماں کے بطن سے جنم لینے والے بچے باپ الگ ہونے کے باوجود حقیقی بہن بھائی ہیں. غیر شادی شدہ بہن کی وفات پر بھائی تمام وراثت کا حقدار ہوگا. بھائی کے ہوتے ہوئے چچا یا اس کے جانشین وراثت کے حقدار نہیں.